मोहतरम हाजरीन कराम और मेरी अज़ीज़ माओं और बहनों और पंडाल में जितने मेरे दोस्त अहबाब साथियों और ख़ास तौर पर गवर्नर सिंध जनाब इमरान इस्माइल साहब, MNA आफ्ताब जहांगीर साहब, जनाब MNA अताउल्ला साहब और जितने भी स्टेज पे मौजूद हमारे अकाबरीन तशरीफ़ फरमाए, सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे लिए बड़ी इज़्ज़त की बात है कि जो सफ़र मैंने 2005 के ज़लज़ले से शुरू किया था और वो सफ़र चलते चलते आज अल्हम्दुलिल्लाह 2019 में पहुंच चुका है। और जो सफ़र हमने एक रक्षा देकर शुरू किया था, आज अल्हम्दुलिल्लाह 47 रक्षे हम दे चुके हैं और रमज़ान से पहले इंशाअल्लाह 3 रक्षे और दे के हम 50 रक्षे जो है वो मुकम्मल कर देंगे अल्हम्दुलिल्लाह। इस पर सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। मैंने सिर्फ आप हजरात के सामने चंद गुजारिशात पेश करनी है। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ पूरी दुनिया के अंदर जो मेरे फ़ैन हैं, मेरे फॉलोअर्स हैं और स्पेशली UK और यूरोप के अंदर, मैं उन सब जो हमारे डोनर्स सपोर्टर्स हैं, मुहिब्बीन हैं, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और उनमें से एक दबीर अली ख़ान साहब स्पेशली माशाल्लाह लंदन से तशरीफ़ लाए हैं और सामने तशरीफ़ फरमा हैं, और इनका भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला और लंदन से स्पेशली तशरीफ़ लाए। बहुत शुक्रिया जी आपका। और ये आप हजरात की काविशों से अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला चल रहा है। मुझे ज़्यादा लंबा टाइम नहीं लेना। उम्मा चैरिटी इंटरनेशनल का अगर आप लोगो देखेंगे और अगर इसका नाम अगर आप इसको तवज्जो देंगे तो इसका नाम का माना है उम्मा। कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, इन्ना हादिही उम्मतुकुम उम्मतुम वाहिदा, कि तुम एक उम्मत हो। और इस नाम मेरा इसका रखने का मकसद ये था कि आज पूरे आलम इस्लाम को एक उम्मत की ज़रूरत है। आज हमारे पास कुरान है, अहादीस हैं, सब कुछ है, लेकिन हम एक उम्मत नहीं। और मुझे बड़ी खुशी महसूस होती है NA 252 में आके, ये एक उम्मत का और एक पाकिस्तान का नक्शा पेश करता है ये हल्का, क्योंकि इस हल्के के अंदर आपको पख्तून बरादरी के लोग भी मिलेंगे, आपको हमारे सिंधी भाई भी मिलेंगे, आपको यहाँ पर हमारे बलोची भाई भी मिलेंगे, यहाँ पर आपको सराइकी भी मिलेंगे, पंजाबी भी मिलेंगे और उर्दू स्पीकिंग भी मिलेंगे। और जिस मोहब्बत का और यकजहती का मुजाहरा यहाँ पर किया जाता है, मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह पूरे कराची में और पूरे पाकिस्तान में इस यकजहती का मुजाहरा किया जाएगा। उम्मा चैरिटी इंटरनेशनल का जो आप लोगो देखते हैं उसके अंदर 2 हाथ आपको नजर आ रहे हैं। ये 2 हाथ क्या हैं कि देखें, हमारी कुव्वत, हमारी ताकत जो है वो क्या है, आपस में इत्तेहाद, आपस में इत्तेफाक। आज पूरा जो वेस्ट है उसकी जो ताकत है, वेस्ट की जो तरक्की है, उसके पीछे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक उसवा है। और वो उसवा क्या है कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया कि माशरे का ताकतवर तबका, माशरे के जो कमजोर तबके को अगर मजबूती देना चाहता है तो उससे हाथ मिलाए, उसकी मदद करे, उसके साथ ताउन करे। तो जब ताकतवर तबका और कमजोर तबका आपस में मिलते हैं तो वो एक बेहतरीन माशरा जो है वो तश्कील पाता है। और पूरे वेस्ट की तरक्की का राज ये है कि वहां पर ताकतवर तबका कमजोर तबके की मदद करता है। और मैं इमरान इस्माइल साहब आपसे स्पेशली गुजारिश करूंगा, मैंने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को भी गुजारिश की, खान साहब से भी गुजारिश की। खान साहब जब मदीना की रियासत की बात करते हैं तो मदीना की रियासत का पहला उसूल क्या था कि कमजोर को ताकतवर करो। अजमत उसको मिलेगी जो मखलूक की इंसानियत की खिदमत करेगा, और कामरानी उसको मिलेगी कि जो गरीबों और मिस्कीनों का सहारा बनेगा। और नाम हमेशा उसका रहेगा। हुक्मरान हजारों आएंगे, हजारों जाएंगे, लेकिन नाम उसका हिस्ट्री के अंदर रहेगा जो माशरे के पिसे हुए लोगों को ताउन करेगा, उनके साथ मदद करेगा और उनकी कमजोरियों को और उनकी महरूमियों को दूर करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह उम्मा चैरिटी इंटरनेशनल जो है
اس وہ پانی کا پروجیکٹ کرتی ہے پورے پاکستان میں، سندھ میں. ہمارا جو ہے روزگار کا پروجیکٹ ہے، بڑا اہم پروجیکٹ ہے. ہمارا وومن کو ہم امپاور کرتے ہیں، وہ پروجیکٹ ہے. ہمارے ماشاءاللہ 2 سلائی سینٹر ہیں. ہم اسٹریٹ چلڈرن کا اندر ایک پروجیکٹ چلاتے ہیں کہ ہمارے 2 مکتب ہیں ماشاءاللہ، ایک اسکول ہے اسٹریٹ چلڈرن کا. اور اسی طریقے سے ہمارے کئی پروجیکٹ ہیں، اور ان میں سے ایک بہترین پروجیکٹ جو ہے وہ روزگار کا ہے. دیکھیں، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کو یہ جو روزگار دیا جائے گا، اس کے اندر آپ نے سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلا کام آپ نے اللہ سے وعدہ کرنا ہے کہ ہم جو ہے اللہ جو روزگار ملا ہے ہم حلال روزی کمائیں گے، حلال رزق کمائیں گے. یہ آپ سب وعدہ کرتے ہیں انشاءاللہ. اور جو آپ کے ساتھ مسافر بیٹھیں گے، آپ ان کی عزت کا، ان کی خواتین کی آبرو کا، اور لوگوں کو آپ رسپیکٹ دیں گے اور قانون کی پاسداری کریں گے، قانون کو نہیں توڑیں گے. ایک جو بہترین شہری وہ ہوتا ہے جو قانون کی حکمرانی کی بات کرتا ہے. تو آپ سب سے میری یہ گزارش ہے. آخر میں صرف آپ حضرات سے صرف یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑا خوبصورت ملک عطا کیا. ہم اوورسیز پاکستانی ہیں. میں اس کراچی کے اندر پیدا ہوا ہوں، اس کراچی کا بیٹا ہوں. اور اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت دی، شہرت دی. اللہ تعالیٰ نے UK یورپ کے اندر ایک نام دیا. لیکن میں نے اپنے شہر کو، اپنے لوگوں کو نہیں بھولا. الحمدللہ وہاں سے بیٹھ کر ہم اوورسیز پاکستانی جو ہم سے ہو سکتا ہے ہم اس ملک کی اور اس ملک کے رہنے والوں کی خدمت کرنا چاہتے ہیں اور کر رہے ہیں. تو لہذا میری صرف یہ گزارش یہ ہے کہ اللہ نے اگر آپ حضرات کو طاقت دی ہے، اختیار دیا ہے، اور اس طاقت کو، اختیار کو استعمال کریں اور مخلوق خدا کی خدمت کریں، اللہ آپ کو عظمتیں دے گا، اللہ آپ کو کامیابیاں دے گا، اللہ آپ کو شہرت دے گا، اور اللہ آپ کو ایسی عزت دے گا کہ لوگ آپ کے عہدوں کی وجہ سے آپ کی عزت نہیں کریں گے، لوگ آپ کے وجود کی وجہ سے، آپ کے کام کی وجہ سے عزت کریں گے. یہ عہدے آئے اور یہ عہدے جائیں گے، لیکن اگر آپ مخلوق خدا کی خدمت کریں گے تو ایسا اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت ڈال دے گا، اور وہ محبت اور وہ عہدہ ساری زندگی مرنے کے بعد بھی آپ کو فائدہ دے گا. تو بس یہ چند گزارشات میں نے پیش کرنی تھی. اور آپ حضرات سے اس آخر میں گزارش یہ ہے کہ اس حکومت کے لیے بھی دعا کریں، ان لوگوں کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی عطا فرمائے، اور ہمارے جو ڈونرز ہیں، سپورٹرز ہیں UK کے، ان سب کے لیے دعا کریں. عبدالوہاب صاحب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میرے تمام گھر والے امہ چیریٹی کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک انہیں دن رات ترقیاں نصیب فرمائے تاکہ پاکستان سے بے روزگاری ختم ہو سکے. اللہ تعالیٰ ابراہیم کو برکت عطا فرمائے. دیکھیں ناظرین، یہ جو ہمارا یہ جو روزگار پروجیکٹ ہے یہ اتنا اہم ہے کہ اس کے ذریعے سے ایک پورے خاندان کو روزگار ملتا ہے، اور ابراہیم جیسے لوگ جو ہے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے، انشاءاللہ محنت کریں گے، اپنے بچوں کو پڑھائیں گے، لکھائیں گے. انشاءاللہ پڑھاؤ گے نا بھائی، اور بچوں کو قرآن پڑھنا بھی سکھاؤ گے، دین بھی سکھاؤ گے، دنیا بھی سکھائیں گے انشاءاللہ. اور جتنے ہمارے جو ڈونرز ہیں، سپورٹرز ہیں، یقین جانیں جنہوں نے یہ رقشے ڈونیٹ کیے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے گا، اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو خوشیاں عطا فرمائے گا. تو آپ سے میری گزارش ہے کہ اس پروجیکٹ کے اندر بڑھ چڑھ کر حصہ ڈالیں. صرف 1500 پاؤنڈ کے اندر آپ ایک پورے خاندان کو روزگار پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے. بہت شکریہ، اور ابراہیم اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے. ماشاءاللہ. میں بے روزگار تھا، مجھے امہ چیریٹی والوں کی طرف سے یہ رشکہ ملا ہے، اس کی مجھے بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے. مفتی عبدالوہاب صاحب کا اور ڈونر کا بہت شکر گزار ہوں جن کی وجہ سے مجھے رشکہ ملا. اللہ پاک اور امہ چیریٹی کی وجہ سے مجھے رشکہ ملا. میں ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں.